اب میں گزارش کروں گا جناب شبی اعظم پوری صاحب سے کہ وہ آئیں، بارگاہ مولا میں نذرانے عقیدت پیش فرمائیں۔ ان کے استقبال کے لیے باوزہ بلند نعرہ صلوات ترے علی پہ جو سر کو جھکا نہیں سکتے، ترے علی پہ جو سر کو جھکا نہیں سکتے، قسم خدا کی وہ فردوس پا نہیں سکتے، قسم خدا کی وہ فردوس پا نہیں سکتے۔ تیسرا چوتھا مصرع میں صاحب، قسم خدا کی وہ فردوس پا نہیں سکتے، اور علی کے باپ کو کافر جو کہتے پھرتے ہیں، علی کے باپ کو کافر جو کہتے پھرتے ہیں، وہ اپنے باپ کا شجرہ بتا نہیں، وہ اپنے باپ کا شجرہ بتا نہیں سکتے۔ چار مصرع مددگار صبت نبی مانگتے ہیں، مددگار صبت نبی مانگتے ہیں، ایک اپنے ہی جیسا جری مانگتے ہیں، ایک اپنے ہی جیسا جری مانگتے ہیں۔ خیال آ گیا ہے جو کرب و بلا کا، خیال آ گیا ہے جو کرب و بلا کا، علی اب علی سے علی مانگتے، علی اب علی سے علی مانگتے ہیں۔ چار مصرع اور سماعت فرمائیں کہ جہاں شبیہ مزار حسین رکھی ہو، سرکار جہاں شبیہ مزار حسین رکھی ہو، بلائیں ڈرتی ہیں اس سمت آنے جانے سے، بلائیں ڈرتی ہیں اس سمت آنے جانے سے، بلائیں ڈرتی ہیں اس سمت آنے جانے سے۔ اور صلوات بھیج دے بر محمد والے جہاں شبیہ مزار حسین رکھی ہو، بلائیں ڈرتی ہیں اس سمت آنے جانے سے، اور وجود بابری مسجد کا مٹ نہیں پاتا۔ تاریخ دا بیٹھے ہیں معیار صاحب، وجود بابری مسجد کا مٹ نہیں پاتا، یہ حادثہ ہوا ایک تعزیہ ہٹانے سے۔ وجود بابری مسجد کا مٹ نہیں پاتا، وجود بابری مسجد کا مٹ نہیں پاتا، یہ حادثہ ہوا ایک تعزیہ ہٹانے سے۔ اور محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اصغر کی ہنسی، اصغر کی ہنسی جن سے سنبھالی نہ گئی تھی، اصغر کی ہنسی جن سے سنبھالی نہ گئی تھی، وہ شان ید اللہ سے لڑنے کو چلے ہیں۔ اصغر کی ہنسی جن سے سنبھالی نہ گئی تھی، وہ شان ید اللہ سے لڑنے کو چلے ہیں، وہ شان ید اللہ سے لڑنے کو چلے ہیں۔ وہ آئیں گے تو دیکھیں گے انجام عداوت، وہ آئیں گے تو دیکھیں گے انجام عداوت۔ یہ سارے سعودی جو یہودی کے پلے ہیں، یہ سارے سعودی
जो यहूदी के पले हैं। और चंद शेर और समाप्त फरमा लें जब तक मैं। हम अहले दिल जिसे सुनते हैं ये उसकी कहानी है। हम अहले दिल जिसे सुनते हैं ये उसकी कहानी है। वफा के बहर में डूबी हुई जिसकी जवानी है। हम अहले दिल जिसे सुनते हैं ये उसकी कहानी है। वफा के बहर में डूबी हुई जिसकी जवानी है। और नहीं रहती है हरदम कहने को सदियों पुरानी है। नहीं रहती है हरदम कहने को सदियों पुरानी है। कहानी करबला ही की हमारी जिंदगानी है। कहानी करबला ही की हमारी जिंदगानी है। और यही ज़िक्र वफ़ा मुर्दों को जिसने ज़िंदगी दे दी। यही ज़िक्र वफ़ा है। यही वो ज़िक्र है कि जिसने मुर्दों को ज़िंदगी दे दी। यही ज़िक्र वफ़ा अब्बास गाज़ी की निशानी है। यही ज़िक्र वफ़ा अब्बास गाज़ी की निशानी है। और यकीन आता नहीं तो देख लो कुरान सामित में। यकीन आता नहीं तो देख लो कुरान सामित में। कहानी जिसको कहते हो ज़िक्र जावेदानी है। कहानी जिसको कहते हो वो ज़िक्र जावेदानी है। और शजाअत की मोहब्बत की हकीकत की बका इसमें। शजाअत की मोहब्बत की हकीकत की बका इसमें। शजाअत की मोहब्बत की हकीकत की बका इसमें। यही ज़िक्र वफ़ा दरियाए उल्फत की रवानी है। यही ज़िक्र वफ़ा दरियाए उल्फत की रवानी है। और यही ज़िक्र वफ़ा बन जाता है मझधार में साहिल। यही ज़िक्र वफ़ा बन जाता है मझधार में साहिल। ख़तर कुछ भी नहीं गर लाख ऊंचा सर से पानी है। ख़तर कुछ भी नहीं गर लाख ऊंचा सर से पानी है। और ये आदम का सहारा है तो यूनुस का भी है हमदम। ये आदम का सहारा है तो यूनुस का भी है हमदम। बकाए हुस्न यूसुफ है जुलेखा की जवानी है। बकाए हुस्न यूसुफ है जुलेखा की जवानी है। और शजाअत खुल नहीं सकती अलमदार हुसैनी की। शजाअत खुल नहीं सकती अलमदार हुसैनी की। इमाम वक्त की शाह वफ़ा पर हुक्मरानी है। इमाम वक्त की शाह वफ़ा पर हुक्मरानी है। और इजाज़त जंग की अब्बास को देते नहीं सरवर। इजाज़त जंग की अब्बास को देते नहीं सरवर। अगर सोचो तो ये शाह हुदा की मेहरबानी है। अगर सोचो तो ये शाह हुदा की मेहरबानी है। और जरी उल्टे हुए हैं 3 दिन से आस्तीनों को। जरी उल्टे हुए हैं 3 दिन से आस्तीनों को। शबी अब्बास गाज़ी का ये वक्त इम्तिहानी है। शबी अब्बास गाज़ी का ये वक्त इम्तिहानी है। बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु